बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। आज हम एक ऐसी हकीकत पर मबनी बात करने जा रहे हैं जो शायद तल्ख हो मगर 100% सच है। ज़िंदगी के सफ़र में ना तो चेहरा मुखलिस होता है और ना हर रिश्ता वफ़ादार होता है। अक्सर हम अपनी खुशियाँ, तकलीफ़ें, राज या प्लान्स बिना सोचे समझे इन लोगों से शेयर कर लेते हैं जो बज़ाहिर तो हमारे खैर ख्वाह और अच्छे दोस्त नज़र आते हैं, लेकिन वो दिल से हमारे खैर ख्वाह होते ही नहीं हैं। फिर वही लोग हमें इस राज की सज़ा देते हैं। तो आज मैं आपको ऐसी 12 बातों के बारे में बताऊंगी जो कभी भी किसी दोस्त से ना तो किसी रिश्तेदार से शेयर करनी चाहिए, क्योंकि अगर यही बातें गलत कानों तक पहुंच गई तो जो ख्वाब है ना वो ज़ख़म बन जाते हैं और जो हमारी कही हुई बातें हैं ना वो हमारे लिए ज़हर बनकर उगलती हैं लोग। तो सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि मेरा आने वाला हर व्लॉग सबसे पहले आपको देखने में मिले। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर मेरा सबसे पहला पॉइंट ये है कि अपनी मोहब्बत या रिलेशनशिप की बातें किसी के साथ डिस्कस करना। हम सब अपनी ज़िंदगी में कभी ना कभी किसी ना किसी पर भरोसा करते हैं, दिल की बात कह देते हैं, राज बता देते हैं और फिर हम ये समझते हैं कि जिनको हमने अपनी दिल की बातें बताई हैं और अपने राज की बातें बताई हैं तो वो सामने वाला जो शख्स है ना वो हमारा खैर ख्वाह हो। लेकिन कभी कभी जो है ना बज़ाहिर बहुत अच्छे और बहुत मुखलिस लोग जो नज़र आते हैं ना, लेकिन वो अंदर से हमारे लिए मुखलिस बिल्कुल भी नहीं होते। हम अपनी कमज़ोरियाँ बता देते हैं कि मुझे फ़लाँ चीज़ से डर लगता है, या मेरी कमज़ोरी फ़लाँ इंसान है, या आप जिससे मोहब्बत करते हैं उसके साथ जो आपकी फ़ीलिंग्स होती हैं, जो आपकी बातें होती हैं, उसके बारे में आप अपने किसी दोस्त को बता देते हैं। तो फिर क्या होता है कि जो इस तरह की जो बातें होती हैं ना, अगर बज़ाहिर आपका दोस्त जो है ना वो आपके साथ मुखलिस है, लेकिन अगर कभी आपकी उसके साथ लड़ाई हो जाए, कभी इसके साथ आपका यानी कि ब्रेकअप हो जाए, आपकी दोस्ती टूट जाए, तो फिर क्या हो जाता है कि वही जो इंसान होता है ना वो आपके और आपका दुश्मन बन जाता है और आप कहीं ना कहीं अंदर से डर रहे होते हैं कि जो आपने अपने राज उसको बताए हैं कहीं वो अफशाना कर दे। शुरू में तो आप उस पर भरोसा कर लेंगे, लेकिन बाद में क्या होगा कि वही कमज़ोरी जो है ना आपके ख़िलाफ़ हथियार बनाई जा सकती है। तो मोहब्बत जितनी खामोश होती है वो उतनी ही महफूज होती है और दुनिया में बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो सच्चे रिश्ते पर खुश होते हैं। तो यहाँ पर दूसरा पॉइंट ये है कि रूहानी या मजहबी कमज़ोरी। दोस्तों, जब इंसान टूटता है, बिखरता है, तो वो सिर्फ 2 जगह पनाह ढूंढता है, एक अल्लाह ताला के सामने और एक किसी करीबी इंसान के सामने। कभी कभी हम अपने दोस्त से दिल की बात करते हैं कि यार मेरा दिल में जो है ना नहीं लग रहा, या मेरा दिल में सुकून नहीं है, मुझे इबादत में मेरा दिल नहीं लग रहा, या मेरी नमाज़ें क़ज़ा हो रही हैं, या मैं इस तरह से दिल को यानी कि समझ नहीं पा रहा, मेरी फ़ीलिंग्स जो हैं बहुत अजीब हैं, मेरा नमाज़ पढ़ने को दिल नहीं करता। तो ये समझ कर आप सब ये बातें शेयर कर देते हैं कि वो हमें हौसला देंगे, हमें समझेंगे, मगर ऐसा नहीं होता। लोग इस्लाह नहीं करते बल्कि फ़तवे लगा देते हैं। तो याद रखें, ईमान की कमज़ोरी किसी इंसान को ना बताएं, सिर्फ अल्लाह ताला के आगे बयान करें, क्योंकि ईमान का कमज़ोर होना इंसानियत है, मगर लोगों के सामने ज़ाहिर करना वो नुकसानदेह हो सकता है। तो सिर्फ अल्लाह ताला ही हैं जो दिल बदल सकते हैं और अल्लाह ताला ही आपके दिलों का हाल बेहतर जानते हैं। तो इसलिए अपनी जो रूहानी कमज़ोरियां हैं या मजहबी कमज़ोरियां हैं या जो मजहबी इबादत में आप डिले कर देते हैं, वो सब बातें जो है ना आप कभी भी किसी के सामने यानी कि ना सुनाएं, किसी को भी ना सुनाएं। और यहाँ पर तीसरा पॉइंट ये है कि माजी की गलतियाँ या गुनाह। इंसान होने के नाते हर इंसान से गलती हो जाती है और गुनाह भी हो जाते हैं। कुछ गुनाह जो ऐसे होते हैं जो गैर इरादी तौर पर हो जाते हैं, जबकि कुछ गुनाह जो होते हैं ना इंसान जानबूझकर भी कर बैठते हैं। तो अपने गुनाह या माजी की गलतियां कभी भी किसी के साथ शेयर ना करें। जो गुनाह अल्लाह ने छुपाए हुए हैं तो इन्हें लोगों के सामने लाकर ख़ुद को रुस्वा हरगिज़ ना करें। लोग नसीहत नहीं करते बल्कि आपकी किरदार कशी करते हैं। लोग ये सोचते हैं कि ये बंदा तो है ही ऐसा। अगर आप अपने दोस्तों के साथ भी इस तरह की बातें, अपनी गुनाह या अपनी गलतियां शेयर करेंगे तो जो वो लोग हैं ना उनके सामने जो आपकी जो शख्सियत है ना वो एक गलत इंसान की हैसियत से वो एज्यूम कर लेंगे, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है और जो इससे है ना आपकी पर्सनैलिटी डैमेज हो सकती है लोगों की नज़र में। तो इस तरह की जो गलतियाँ ना इंसान कभी भी सोच समझ कर भी और बग़ैर सोचे समझे भी, गैर इरादी
اعتقادی طور پر بھی کبھی بھی کسی کے سامنے شیئر نہ کریں۔ بعض لوگ شیخی شیخی میں اپنے گناہوں کا جو ہے نا تذکرہ کر جاتے ہیں، لیکن وہ بعد میں جو بہت زیادہ پچھتاتے ہیں، اور لوگ جب ان کو تانے دیتے ہیں، جب ان کو تانے ملتے ہیں تو وہ جو ہے نا بہت زیادہ دل کو توڑ دیتے ہیں۔ اور میرا اگلا پوائنٹ یہ ہے کہ اپنے راز کبھی بھی کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں۔ راز تب تک محفوظ ہے جب تک وہ صرف آپ کو پتہ ہے، اگر زبان پر آ گیا تو وہ خبر بن جاتی ہے۔ اسی طرح سے کسی اور کے راز بھی آپ کبھی بھی کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں۔ اگر کسی نے آپ پر بھروسہ کر کے کوئی راز آپ کو بتایا ہے تو وہ آپ کے پاس اس کی امانت ہے، تو امانت میں خیانت بالکل بھی نہ کریں، کیونکہ اگر آج آپ کسی کے راز اپنے دوستوں کو یا دوسروں کو بتائیں گے تو کل آپ کے راز بھی بازار میں ہوں گے۔ یعنی کہ اگر آپ کسی کا پردہ رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کا پردہ رکھیں گے، اور اگر آپ کسی کا پردہ نہیں رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کا پردہ نہیں رکھے گا۔ تو میرا اگلا پوائنٹ یہ ہے کہ مالی حالات یا تنخواہ۔ تو ہم میں سے اکثر لوگ اپنے دل کے قریبی لوگوں سے یہ باتیں کر بیٹھتے ہیں کہ میں اتنا کما رہا ہوں، یا میری تنخواہ جو ہے اتنی بڑھ چکی ہے، یا میرا کاروبار جو ہے نا بہت اچھا چل رہا ہے اور میں اپنے کاروبار سے بہت اچھا کما رہا ہوں۔ یا کبھی ہم یوں بھی کہہ دیتے ہیں کہ یار میرے حالات کافی خراب ہیں، بہت مشکل گزارا ہو رہا ہے، میری جو سیلری ہے وہ بلوں میں چلی جاتی ہے، یا وٹ ایور کہیں پر بھی خرچ ہو جاتی ہے، مینس کہ جو میرے حالات ہیں نا وہ اچھے نہیں ہیں۔ تو یقین جانیں کہ مالی حالات کسی کو نہ تو اچھے وقت میں بتانے چاہیے اور نہ ہی برے وقت میں بتانے چاہیے۔ اگر آپ زیادہ کما رہے ہیں تو کئی جو لوگ ہوتے ہیں وہ آپ سے جل جاتے ہیں، اور کئی چہرے خوش ہونے کی بجائے مرجھا جاتے ہیں اور اندر سے نا حسد کرنے لگ جاتے ہیں۔ اور اگر آپ کے مالی حالات کمزور ہیں، برے ہیں، تو لوگ آپ کو حقیر سمجھیں گے، کمتر سمجھیں گے، اور آپ سے کنارہ اختیار کریں گے، دور ہو جائیں گے کہ کہیں ہم سے یہ کوئی پیسے ادھار نہ مانگ لے۔ تو اس لیے جو اپنے مالی حالات ہیں نا کبھی بھی کسی کے ساتھ ڈسکس نہ کریں۔ تو ہمارا جو اگلا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا اگلا پلان یا قدم جو ہے کبھی بھی کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں۔ جب تک کامیاب نہ ہو جائیں، کامیابی آپ کے قدموں میں نہ ہو، منہ سے یہ بات کبھی بھی نہ نکالیں، ورنہ لوگ آپ کی راہ میں رکاوٹیں ڈال دیتے ہیں، اور کئی بار تو لوگوں کی نظر ہی لگ جاتی ہے، اور کئی بار وہ ایسی آپ کے خلاف ایسی چالیں چلتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کی جو منزل ہے نا وہ کھو جاتی ہے۔ اور نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ فیملی کے جو اندرونی معاملات ہوتے ہیں، جیسے کہ گھر کے جھگڑے ہو گئے، ماں باپ کے مسائل ہو گئے، یا بہن بھائیوں کی باتیں ہو گئی، یا میاں بیوی کی آپس کی جو باتیں ہوتی ہیں نا، یہ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ یہ راز کبھی بھی کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں، کیونکہ لوگ آپ کی کہانی کو ٹاپک بنا کر دوسروں کو سنانے لگ جاتے ہیں۔ اور اسپیشلی ماں باپ کی جیسے کمزوریاں ہیں کہ اگر آپ کے والد جو ہیں وہ بہت زیادہ غصے کے تیز ہیں، آپ کو روک ٹوک کرتے ہیں، یا اگر آپ کی مدر ہیں وہ پڑھی لکھی نہیں ہے یا کم پڑھی لکھی ہیں، تو اس طرح کی باتیں بھی آپ لوگ کبھی بھی کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں کہ ہمارے گھر میں یہ ہو رہا ہے، یا ہمارے بہن بھائی ایسے ہیں، یا ہمارا ریلیشن شپ ہمارے بہن بھائیوں کے ساتھ ایسا ہے۔ تو یہ سب جو باتیں ہیں نا وہ اگر ہم کبھی بھی کسی کے ساتھ ڈسکس نہیں کریں گے تو ہمیں کبھی بھی یعنی کہ دھوکہ نہیں کھانا پڑے گا، کبھی بھی ہمیں پریشانیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ تو اپنی زندگی میں یہ سیکھیں کہ کب بولنا ہے، کب چپ رہنا ہے، ہر بات ہر شخص کے لیے نہیں ہوتی۔ خاموشی ایک ہنر ہے، اور ہنر سیکھنے والے ہی محفوظ رہتے ہیں۔ تو میری پیاری پیاری بہنوں، جو بات دل کی ہے اسے دل تک رکھو، اور جو خواب آنکھوں میں ہیں انہیں مکمل ہونے دیں، پھر دنیا کو بتائیں۔ اگر آپ کو یہ سب باتیں سچی لگتی ہیں تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور ویڈیو کو اپنے ان دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جنہیں ہر کسی پر بھروسہ کرنے کی عادت ہے۔ اللہ ہم سب کو عقل اور سمجھ عطا کرے، آمین ثم آمین۔ تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ، آئی ہوپ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، اور ساتھ ہی توا کلیجی کی ریسیپی پسند آئی ہوگی۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک فی امان اللہ۔